वरुण तपस अल्लाह का बहुत ही नाम लेंगे। ईश्वर का, अल्लाह का तो इतना नाम लिया कि आप तसव्वुर नहीं कर पाएंगे। अल्लाह का कितना नाम लिया अल्लाह के नबी ने, आप तसव्वुर नहीं कर पाएंगे। सुबह से लेके शाम तक के एक वजीफे पर जरा नजर डाल लो। सुबह सो के उठते हैं, आँख खुलती है तो सबसे पहले अल्लाह का नाम, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदा मा मातना व इलैहिन नुशूर। आँख खुली तो सबसे पहले अल्लाह का नाम, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का नाम। सोकर उठते हैं, अब इस्तंजा करने जा रहे हैं, वहां जब जाते हैं लेटरीन में या पेशाब करने के लिए तो अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसि वल खबाइस, अल्लाह का नाम। लेटरीन से वापस आते हैं, अल्लाह का नाम। वुजू बनाने के लिए बैठते हैं तो बिस्मिल्लाह, अल्लाह का नाम। वुजू बनाकर जब मस्जिद के अंदर दाखिल होते हैं, नमाज पढ़ने जा रहे हैं, वुजू बनाकर मस्जिद में जाते हैं तो दाहिना कदम मस्जिद में रखते हैं तो अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाब रहमतिक, अल्लाह का नाम, अल्लाह का नाम। हाँ, कभी मस्जिद में वुजू बनाया तो बिस्मिल्लाह, अल्लाह का नाम। और वुजू बनाकर जब फारिग हुए तो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह का नाम। अब नमाज पढ़ने के लिए खड़े हुए तो अल्लाहु अकबर, अल्लाह का नाम। जब तक खड़े हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह का नाम। रुकू में जा रहे हैं, अल्लाहु अकबर, अल्लाह का नाम। रुकू में भी अल्लाह का नाम, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। और रुकू से उठ रहे हैं तो समी अल्लाहु लिमन हमिदा, अल्लाह का नाम। अल्लाहु अकबर कहकर सजदे में जा रहे हैं, अल्लाह का नाम। सजदे में भी दुआ पढ़ रहे हैं तो सुबहान रब्बियल आला, अल्लाह का नाम। सजदा करके उठे और दूसरा सजदा करना चाहते, दोनों सजदों के बीच में अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली वरहमनी वहदनी वआफ़िनी वरज़ुक़नी, अल्लाह का नाम, अल्लाह का नाम। 2 रकात में बैठे तो अत्तहियात में अल्लाह का नाम। आखिरी रकात में बैठे तो दरूद शरीफ भी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद और अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसि वल खबाइस, या अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र व अऊज़ु बिका, है ये पूरी दुआ। और अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ़्सी, ये पूरी दुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ रहे हैं। नमाज जब शुरू की थी तो अल्लाह के नाम से, अब ख़त्म करने की बारी आई तो अल्लाह के नाम पर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अल्लाह के नाम पे नमाज ख़त्म। लेकिन मस्जिद में बैठे तो अल्लाह का नाम, अल्लाहु अकबर, अस्तगफिरुल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम, पूरी दुआ। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह लहुल मुल्कु व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। सारी दुआएं पढ़ डालो। आयतल कुर्सी, अल्लाह का नाम। चारों कुल, अल्लाह का नाम। मेरे भाइयों, आप नमाज पढ़ने के बाद अब मस्जिद से बाहर निकल रहे हैं तो मस्जिद से बाहर कदम रखते हैं तो अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक, अल्लाह का नाम। अब घर में दाखिल होते हैं तो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। घर से बाहर निकलते हैं, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह रब्बी व रब्बुकल्लाह, अल्लाह का नाम। छत पे चढ़े या पहाड़ी पे चढ़े तो अल्लाहु अकबर, अल्लाह का नाम। ऊंचाई से नीचे की तरफ उतरे, पहाड़ी से या छत से नीचे उतरे तो सुभान अल्लाह, अल्लाह का नाम। यही दुआ है। जहाज पे बैठ जाओ तो दुआ पढ़ो, सुभान अल्लज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन। जब वो उड़ने लगे और ज़मीन को छोड़कर जब ऊंचाइयों पे जाने लगे तो दुआ पढ़ो, अल्लाहु अकबर। और जब वो फ्लाइट, आपका प्लेन जब लैंड करने लगे, ज़मीन पर उतरने लगे तो पढ़िए सुभान अल्लाह पढ़ते रहिए। जब वो अपना पहिया, अपना व्हील ज़मीन पर रख दे तो सुभान अल्लाह पढ़ना छोड़ दीजिए। ये दुआएं सिखलाई हैं मेरे भाइयों। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह, हमें छींक आई का अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपने सुना तो कहो यरहमुकल्लाह, अल्लाह का नाम, अल्लाह का नाम। कोई मुलाकात किया तो अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह, अल्लाह का नाम। आप भी जवाब दीजिए वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाह, अल्लाह का नाम। हाथ मिलाया तो यगफिरुल्लाहु लना व लकुम, अल्लाह का नाम। मुआनिका कीजिए, गले मिलिए, एक दूसरे को दुआएं दीजिए।
ہاں سب کام کر لیے، اب کھانا کھانے بیٹھے تو بسم اللہ اللہ کا نام، کھانا کھا کر فارغ ہوئے تو الحمدللہ اللہ کا نام، ان سارے کاموں سے فارغ ہو کر اب بستر پر اگر سونے کے لیے جا رہے ہیں تو اللہم باسمک اموت و احیا، اللہ کا نام لے کر اب آپ بستر پر بھی سونے کے لیے جا رہے ہیں۔ یہاں تک کہ اگر رات میں آپ اپنی بیوی سے ہم بستری کرنا چاہتے ہیں، مجامعت کرنا چاہتے ہیں، آپ کا ارادہ ہے میاں بیوی دونوں تیار ہیں، تو اس موقع پر بھی آپ کو اللہ کا نام، اللہم جنبنا الشیطان و جنب الشیطان ما رزقتنا، یہ ہم بستری کی دعا، یہاں پر بھی اللہ کا نام، اے اللہ ہم میاں بیوی ایک دوسرے سے جسمانی تعلقات قائم کر رہے ہیں، اللہ اس کے بدلے میں اگر تو مجھے کوئی اولاد دے تو نیک اولاد دینا، اس کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھنا، اس کو شیطان کے اثر سے محفوظ رکھنا۔ وید کہہ رہا ہے وہ اڑتا پسا اللہ کا بہت نام لیں گے، اتنا نام لیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا کہ صبح سے لے کے شام تک اللہ ہی اللہ ہو رہی ہے، اللہ ہی اللہ ہو رہی ہے، اور دوسرے دھرم کے اندر تو نام ہی نہیں ملتا۔ ہندو بھائیوں سے پوچھو کہ وہ کتنا نام لیتے ہیں اپنے بھگوان کا، رام چندر جی کا، پوچھو، بس چلتے چلتے کہیں گر گئے، ہائے رام، گر جائیں تو یاد آتے ہیں یا خوشی میں اوہ ہائے رام، بس خوشی یا غمی میں ہر وقت رام تھوڑی یاد آتے ہیں، یا کسی جگہ بیٹھ جاؤ مندر میں چمٹا بجاتے ہرے رام ہرے رام ہرے رام ہرے رام ہرے رام، وہ ایک الگ بات ہو گئی ہے، لیکن اٹھتے بیٹھتے لیٹتے سوتے جاگتے نہیں۔ عیسائیوں سے پوچھو وہ کتنا نام لیتے ہیں اللہ کا، یا اپنے وہ گرے تو او مائی گاڈ، او مائی گاڈ، بس گرے تو او مائی گاڈ، یا کوئی خوشی او مائی گاڈ، بس اس کے آپ نہیں۔ سب سے زیادہ اللہ کا نام لیتا ہوا اگر کوئی نظر آتا ہے تو ورڑ تپسا، وہی سب سے زیادہ تپسیا کرنے والے کون؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور زور سے کہو صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے زیادہ اللہ کو نام لینے والے، اللہ کا کو یاد کرنے والے۔ اس کے بعد وید کیا کہتا ہے؟ پرستات، اسی کی کٹیا میں چلے جانا، یعنی جو دھرم ان کا ہوگا اسی گھر میں چلے جانا، اسی دھرم کو، اسی مذہب کو سویکار کر لینا۔ اور آگے تو اتنی بڑی بات کہہ دی ہے پرستات کے بعد، ینیایا، سورگ میں جانے کا، پیراڈائز میں جانے کا، جنت میں جانے کے لیے احمد کے راستے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں، احمد کے راستے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، یہ بھی کہہ دیا۔ میرے پیارے ساتھیوں، ہمارے ہندو بھائیوں کو بھی سوچنا چاہیے، ہم نہیں کہہ رہے ہیں کہ وہ مسلمان بنے، پڑھنا چاہیے، مطالعہ کرنا چاہیے، اسٹڈی کرنا چاہیے، اور ویدوں کو اور گیتا اور رامائن وغیرہ کو پڑھ کر جو باتیں اس میں لکھی ہیں ان پر آپ یہ مت جائیے، رام بھکت ہے ہی نہیں، اس پارٹی کو چھوڑ دیجئے، سب سے زیادہ بلاತ್ಕಾری اسی میں، سب سے زیادہ جھوٹے اسی میں، سب سے زیادہ بے ایمان اسی میں،